नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात की ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अजीज़ नदवी आज आप लोगों के सामने अलग अलग ख़बरों पर तबसरा करूँगा। पहले तो मैं जम्मू कश्मीर से जो ख़बरें आ रही हैं, महबूबा की बेटी का एक बयान आया हुआ है और इसी तरह आज सलामती कौंसिल में कश्मीर पर बहस होगी और भारत और पाकिस्तान दोनों इस बहस में नहीं शिरकत करेंगे, बल्कि उनको शिरकत नहीं करवाया जाएगा। इस तरह की ख़बरें आ रही हैं। और यलवसी पर फायरिंग का तबादला हुआ है, यानी लाइन ऑफ कंट्रोल पर, जिसमें 3 पाकिस्तानी और 5 भारतीय फौजी हलाक होने का दावा किया जा रहा है। और लंदन में भारत के ख़िलाफ़ मुजाहरे हुए हैं, कश्मीर के हक़ में मुजाहरे हुए हैं। कश्मीरी सहाफ़ी को आधी रात में हिरासत में लिया गया है। और इसी तरह इसराइल का अमरीकी कांग्रेस की 2 मुस्लिम अरकान को दाखिले की इजाज़त से इनकार कर दिया है, जो अमेरिका से ताल्लुक़ रखती हैं। और इन्होंने ये इसलिए किया है क्योंकि ट्रंप ने अपने इस्लाम और मुस्लिम दुश्मनी का सबूत देते हुए इनको इसराइल में दाखिल ना होने की जो है सिफारिश की थी, या ना करवाने की सिफारिश की थी। इसी तरह अलवर मॉब लिंचिंग में शिकार होने वाले एक दलित नौजवान हरीश के वालिद ने खुदकशी कर ली है। इस तरह की ख़बरें आ रही हैं। मैं इन तमाम चीज़ों पर तबसरा करूँगा। उससे पहले मैं आप लोगों से ज़रूर दरख्वास्त करूँगा कि जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लें, और जिन लोगों ने कर लिया है वो हरगिज़ सब्सक्राइब के बटन को मत दबाएँ, इसलिए कि एक ही मरतबा सब्सक्राइब होता है। और अब इस लिंक को अपने लोगों तक पहुँचाने में ज़रूर हमारी मदद करें, ताकि जो है हक़ाइक़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और लोग जो इस वक्त कश्मीर की सूरत हाल है, जो आलम में जो चीज़ें पेश आ रही हैं, उसको जो है बेहतर से बेहतर अंदाज में सुन सके, देख सके और समझ सके। बेहतरीन बहरकैफ नाज़रीन, सबसे पहले मैं आज बात करूँगा महबूबा मुफ्ती की बेटी का, इनका एक वीडियो इस वक्त वायरल हुआ है। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद से वहाँ के कई सियासतदान गिरफ्तार कर लिए गए हैं और उनको नज़रबंद कर दिया गया है। जैसा कि आप जानते हैं, इन सियासतदानों में 2 साबिक़ वज़राए आला महबूबा मुफ्ती और उमर अब्दुल्ला भी शामिल हैं। महबूबा की बेटी इल्तिजा जावेद ने अपना दूसरा ऑडियो पैगाम जारी किया है और मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह को ख़त तहरीर किया है, जिसमें उन्होंने तहरीर किया है कि हमें धमकी मिल रही है कि अगर हमने मीडिया से बात की उसके ख़तरनाक नताइज भुगतने पड़ेंगे। वाज़ेह है कि कश्मीर की वादी में सिक्योरिटी पाबंदियाँ आयद हुए आज 12वां दिन है। वादी कश्मीर के कई बड़े रहनुमा गिरफ्तार किए जा चुके हैं और उनको नज़रबंद किया हुआ है, जिनमें साबिक़ वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती भी शामिल है। NDTV की रिपोर्ट के मुताबिक इल्तिजा जावेद ने मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह को लिखे पैगाम में कहा है कि आज जब पूरा मुल्क यौम आज़ादी मना रहा है तो कश्मीरियों को जानवरों की तरह पिंजरे में कैद किया हुआ है, उन्हें बुनियादी इंसानी हुकूक से भी महरूम रखा गया है। इल्तिजा जावेद ने मजीद कहा कि उनके घर आने वाले मेहमानों को हमें इत्तला दिए बिना वापस भेज दिया जाता है। अपने ख़त में उन्होंने अपनी नज़रबंदी की वजह जाननी चाहिए है। उन्होंने लिखा है कि सिक्योरिटी एहलकार ने उन्हें बताया कि उनकी नज़रबंदी की वजह मीडिया को दिए गए इंटरव्यू हैं। उन्होंने लिखा है कि मुझे धमकी दी गई है कि अगर मैं दोबारा बोली तो मुझे ख़तरनाक नताइज भुगतने पड़ेंगे। इल्तिजा जावेद ने एक ऑडियो पैगाम भी जारी किया है क्योंकि कश्मीर का पूरे मुल्क से राबिता मुनक़ते हो चुका है। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम सीधी बात के नाज़रीन, सीधी बात के इश्तिहारी मेंबरशिप कार्ड से जुड़िए और अपने कारोबार समेत अपने तालीमी व दीगर इदारों को मजबूत कीजिए। सीधी बात ला रहा है मुख्तसर मुद्दत के लिए बहुत ही अनोखा और भरपूर फ़ायदेमंद ऑफ़र। हमारी इस इश्तिहारी मेंबरशिप से जुड़िए और अपनी तिजारत को फ़रोग़ देने के साथ साथ इदारे सीधी बात को मजबूत कीजिए। लाइफ टाइम इश्तिहारी मेंबरशिप कार्ड की तफसीलात हासिल करने के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप करें, चाहे मुल्क के किसी भी कोने से या बैरून ममालिक से ही क्यों ना हो। नंबर है 9663027449। जी हाँ नाज़रीन, एक एक करके इस वक्त वहाँ जो जुल्म व ज़बरदस्ती हो रही है वो बातें इस वक्त सामने आ रही हैं। इल्तिजा जावेद का था। अब दूसरी बात यह है कि जो है ये कश्मीरी सहाफ़ी को धर लिए जाने की ख़बरें कल रात से आ रही थी। कश्मीर के एक मकामी अखबार में काम करने वाले सहाफ़ी को बुध देर रात पुलवामा के तराल वाक़े उनकी रहायशगाह से हिरासत में लिया गया, यानी परसों की बात है जो आज खबरों में आ रही है। अहले खाना ने जुमेरात को उसकी जानकारी दी। ग्रेटर कश्मीर में काम करने वाले सहाफ़ी इरफान अमीन मलिक की वालिदा
حسینہ جان نے دی وائر کو بتایا کہ بدھ کی رات تقریباً 11 بجے سیکورٹی اہلکاروں نے ان کو یعنی ملک کو حراست میں لے لیا۔ حسینہ نے یہ بھی کہا کہ پولیس گھر میں داخل ہو گئی، انہوں نے ملک کے بارے میں پوچھا اور بنا کسی کی بات سنے اور بنا کچھ کہے وہ اس کو لے گئے۔ ہم حیران تھے اور ہم نے ترال میں پولیس اسٹیشن تک سیکورٹی اہلکاروں کا پیچھا کیا۔ قابل ذکر ہے کہ ملک 26 سال گزشتہ 4 سالوں سے صحافت کر رہے ہیں۔ اونتی پورہ کے پولیس افسر نے ملک کو حراست میں لے جانے کی تصدیق کی، لیکن اس کو حراست میں لے جانے کی وجوہات کا انکشاف نہیں کیا۔ اس دوپہر ملک کے والد محمد امین اور ان کی والدہ سری نگر میں حکومت کے ذریعے بنائے میڈیا فیسیلیٹیشن سینٹر گئے۔ انہوں نے اپنے بیٹی کی گرفتاری کو لے کر میڈیا کو اس کی جانکاری دی۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ جمعرات کی صبح اپنے بیٹی کی گرفتاری کے بارے میں اونتی پورہ کے ایس پی طاہر سلیم سے ملنے گئے تھے۔ تو ناظرین دیکھا آپ نے کہ کس طرح یہاں پر جو ہے کشمیر میں اس وقت جو ہے ظلم و ستم جاری ہوا ہے۔ یہ وہ خبریں ہیں جو نکل کر کے آ رہی ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ وہاں سے جو ویڈیو اس وقت وائرل ہو رہی ہیں وہ ہم آپ کو نہیں بتا سکتے، اس لیے کہ اس وقت ہندوستانی میڈیا پر بہت زیادہ نظریں رکھی جا رہی ہیں، نمبرز بلاک کیے جا رہے ہیں اور بہت ساری چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں، اس لیے کہ جو ہے جو ویڈیوز وہاں سے وائرل کیے جانے کی کوشش کر رہے ہیں کشمیر کے حوالے سے، ان نمبرات کو بھی اس وقت بلاک کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ بہرکیف ناظرین، اب یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ مسئلہ کشمیر کیا ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے کہ انڈیا اور پاکستان تو بیٹھ کر کے بات کرنے والا نہیں ہے، انڈیا تو اس سلسلے میں جو ہے فیصلہ لے چکا ہے، 370 کو ہٹایا جا چکا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ اقوام متحدہ اور عالمی جو ممالک ہیں وہی بیٹھ کر کے اس مسئلے کو سلجھا سکتے ہیں۔ تو سلامتی کونسل آج یعنی جمعے کی شام یعنی آج رات کو مسئلہ کشمیر پر غور کرے گی۔ پاکستان کی درخواست پر بلایا گیا سلامتی کونسل کا یہ اجلاس بند کمرے میں ہوگا، جس میں کونسل کے تمام مستقل اور غیر مستقل اراکین ملکوں کے نمائندے شرکت کریں گے۔ بھارت نے 5 اگست کو آئین کے آرٹیکل 370 کو ختم کرتے ہوئے اپنے زیر انتظام جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی تھی، جس پر پاکستان اور کشمیری احتجاج کر رہے ہیں اور ملک بھر میں جہاں جہاں مسلمان بس رہے ہیں، جو بالخصوص جو کشمیر سے وابستہ اور پاکستان سے وابستہ ہیں، وہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے 13 اگست کو سلامتی کونسل سے مسئلہ کشمیر پر بحث کے لیے اجلاس بلانے کی درخواست کی تھی۔ یہاں اہم بات یہ ہے کہ مسئلہ کشمیر پر سلامتی کونسل کے اس اجلاس میں حقیقی فریق یعنی پاکستان اور بھارت نہیں بیٹھ سکیں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں ملکوں میں سے کوئی بھی اس وقت سلامتی کونسل کا رکن نہیں ہے۔ اجلاس کس نوعیت کا ہے؟ اقوام متحدہ کی ویب سائٹ کے مطابق جمعے کی شام ہونے والا سلامتی کونسل کا یہ اجلاس دراصل غیر رسمی مشاورت ہے، جو امریکہ کے شہر نیو یارک میں اقوام متحدہ کی عمارت میں واقع مشاورتی کمروں میں منعقد ہوگا۔ مشاورتی اجلاس میں سلامتی کونسل کے تمام 15 اراکین ملکوں کے نمائندے شرکت کریں گے۔ پاکستان کی جانب سے اقوام متحدہ میں سفارتی ذمہ داریاں انجام دینے والے سابق سفیر علی سرور نقوی کے مطابق اس اجلاس میں مستقل اور غیر مستقل اراکین مسئلہ کشمیر پر صلاح و مشورہ کریں گے اور کسی نتیجے تک پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس اجلاس میں شرکاء کے سامنے کئی رپورٹس موجود ہوتی ہیں جن کا مطالعہ کیا جاتا ہے، ان میں موجود معلومات کی بنیاد پر اجلاس میں بحث ہوتی ہے۔ علی سرور نقوی کا کہنا تھا کہ مشاورتی اجلاس سے کوئی فوراً نتیجہ نہیں نکلے گا، بلکہ اراکین ایک طریقے سے ذہن بنائیں گے کہ مسئلہ کشمیر سلامتی کونسل کے رسمی اجلاس میں جانے کے اہل ہے یا نہیں۔ تجزیہ کار حسن عسکری رضوی نے اتفاق کرتے ہوئے کہا کہ جمعے کو سلامتی کونسل کا ابتدائی اجلاس ہونے جا رہا ہے اور اس سے کوئی حتمی نتیجہ نکلنے کی امید نہ رکھی جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سلامتی کونسل کے اراکین زمینی حقیقتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مسئلہ کشمیر کی موجودہ سنجیدگی کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ بہرکیف ناظرین، ایک طرف یہ بات ہے تو دوسری طرف کل آپ لوگوں کو رات میں خبر ملی ہوگی کہ کشمیر سے جو سرحدیں ہیں پاکستان اور ہندوستان کی، وہاں پر فائرنگ ہوئی ہے اور فائرنگ میں دونوں جانب کے یعنی دونوں ملکوں کے فوجیوں کے ہلاک ہونے کی خبریں موصول ہوئی ہیں۔ پاکستان فوج کے شعبے تعلقات عامہ ISPR کا کہنا ہے کہ لائن آف کنٹرول یعنی LOC پر بھارت کی بلا اشتعال فائرنگ سے 3 پاکستانی فوجی ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ پاکستان فورسز کی جوابی فائرنگ سے 5 بھارتی فوجی بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ ترجمان ISPR میجر جنرل آصف غفور کی جانب سے جاری کیے گئے بیان میں کہا گیا ہے کہ بھارت کی جانب سے کشمیر کی موجودہ صورتحال پر سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ بیان میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستان کی جوابی فائرنگ کے نتیجے میں 5 بھارتی فوجی ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے ہیں، جبکہ کئی بینکرز بھی تباہ کر دیے گئے ہیں۔ ISPR کے مطابق دونوں جانب سے اب بھی فائرنگ کا تبادلہ جاری ہے۔
दोनों रिवायती हरीफ मुल्कों के दरमियान कशीदगी में उस वक्त इजाफा हुआ जब रवां बरस फरवरी में भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के इलाके पुलवामा में सिक्योरिटी फोर्सेस पर होने वाले हमले में 40 भारतीय फौजी हलाक हुए थे। भारत ने इस हमले की जिम्मेदारी पाकिस्तान पर आयद की और फरवरी ही में पाकिस्तान के खिलाफ फिजाई कार्रवाई की कोशिश की गई। तमाम पाकिस्तानी फिजाइया ने जवाबी कार्रवाई करते हुए न सिर्फ भारतीय तैयारी को मार गिराने का दावा किया बल्कि एक पायलट को भी हिरासत में लिया, जिसे बाद अज़ां भारत के हवाले कर दिया गया। बहरकैफ नाजरीन, इस वक्त सरहदों पर भी तनाव है और जो है इस दर कश्मीर का मसला गरमाया हुआ है। वहीं मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से मुख्तलिफ ममालिक से खबरें आ रही हैं कि वहाँ पर इस वक्त कश्मीर के हक़ में मुजाहरे हो रहे हैं। ताज़ा वीडियो इस वक्त एक सामने आई है। ये देखिए, भारत की खबर रसा इदारे AFP के मुताबिक मुजाहिरीन ने कश्मीर के हक़ में प्ले कार्ड उठा रखे थे, जबकि जाबजा पाकिस्तानी और कश्मीरी परचम लहरा रहे थे। और ये बरतानवी दारुल हुकूमत लंदन में वाक़ इंडियन हाई कमीशन के बाहर हज़ारों अफराद ने मुजाहरा किया था। ये वहीं की तस्वीरें हैं जो आप देख रहे हैं। करीबी भारत के हक़ में भी एक मुजाहरा जारी था। दोनों अतराफ के मुजाहिरीन को एक दूसरे से अलग करने के लिए पुलिस को मुदाखलत करनी पड़ी। AFP के मुताबिक इस मौके पर कम अज़ कम एक शख्स को हिरासत में भी लिया गया। कश्मीर एक मुतनाज़ खित्ता है जिसकी मिल्कियत का दावा पाकिस्तान और भारत दोनों की जानिब से किया जाता है। 1947 में तकसीम के बाद से दोनों मुल्कों के दरमियान 3 जंगें हो चुकी हैं, जिनमें से 2 कश्मीर पर ही हुई हैं। लंदन में इंडियन हाई कमीशन के बाहर मुजाहरा एक ऐसे वक्त में हुआ जब 5 अगस्त को आर्टिकल 370 के खात्मे के जरिए भारत ने अपने ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की खुसूसी आईनी हैसियत 370 को ख़त्म कर दी थी। बहरकैफ नाज़रीन, का और एक वीडियो इस वक्त आ रही है, वो भी पाकिस्तान के अमेरिका के वाइट हाउस के सामने जो है ये कश्मीर को लेकर के कश्मीर के हक़ में मुजाहरे करने की बात की गई है। यहाँ पर मुख्तलिफ 92 न्यूज़ शायद पाकिस्तान का चैनल है, उसने इसको जो है रिकॉर्ड करके जो है पूरी तरह से फैलाने की कोशिश की है। और इस वक्त सोशल मीडिया में वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और यहाँ पर जो है कश्मीर को लेकर के जो है हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ नारे लगाए गए और कश्मीरियों पर होने वाले जुल्म व सितम के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ लोगों ने अपने आरा व मशवरे रखे। बहरकैफ नाज़रीन, कश्मीर के सिलसिले में अब तक जो हमें रिपोर्टें पहुँची हैं वो यही है। इसके अलावा बहुत सारे वहाँ के जुल्म व सितम के और वहाँ के फ़ौजियों की जानिब से कश्मीर के घरों पर पत्थरबाजी की भी कुछ वीडियोस वायरल हो रही हैं। चूँकि वो ऑथेंटिक नहीं हैं और तस्दीक नहीं की जा सकती, इस वजह से जो है वो वीडियो वायरल वीडियोस हम यहाँ दिखाने से कासिर। एक तरफ इस वजह से भी है कि तस्दीक नहीं हो सकती और दूसरी तरफ इस वजह से भी कि इस वक्त भारतीय मीडिया पर बहुत सख्त निगहबानी की जा रही है। बहरकैफ नाज़रीन, आज की मैं दूसरी खबर की तरफ आपको रोशनी डालता हूँ। दूसरी खबर है, इसराइल ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के दबाव पर अमरीकी कांग्रेस की 2 मुसलमान अरकान इल्हान उमर और राशिदा तलीब को अपने मुल्क का दौरा करने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया है। सदर ट्रंप ने अपने एक ट्वीट में कहा था कि इन 2 खवातीन को दौरे की इजाज़त देने से इसराइल की कमज़ोरी जाहिर होगी। सदर ट्रंप का यह भी कहना है कि दोनों कांग्रेस विमन इसराइल और यहूदियों से नफरत करती हैं और इस बारे में उनके ख्यालात को तब्दील करने के लिए कुछ भी करना मुमकिन नहीं होगा। सदर ट्रंप ने यह कहा कि ये दोनों खवातीन मिनेसोटा और मिशिगन के लिए बाइस नदामत हैं और वहाँ के लोगों के लिए उन्हें दोबारा मुंतखब करना बहुत मुश्किल होगा। नाज़रीन, मैं आप लोगों को बता दूं कि इल्हान उमर, राशिदा तलीब समेत जो अक़लियती कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं और अपोजिशन पार्टी से हैं, यानी कांग्रेस पार्टी से जिनका ताल्लुक़ है, जो अराकीन भी हैं, उनके ख़िलाफ़ हमेशा से डोनाल्ड ट्रंप जो है जहर उगलते रहे हैं। और जाहिर सी बात है कि जब वहाँ की ख़ुद की लोग ये मानने को तैयार हैं, अमरीकी मानते हैं कि 80% जो है वो असबियत परस्त है, चूँकि वहाँ के इल्हान उमर भी मुसलमान हैं, राशिदा तलीब भी मुसलमान हैं, इसके अलावा भी कुछ अराकीन हैं, इनके ख़िलाफ़ हमेशा ये जहर उगलते रहते हैं ट्रंप। जबकि मुसलमानों का क़िबला अव्वल यहूदियों के अहम मजहबी मकामात वहाँ मौजूद है, उसको देखने के लिए इल्हान उमर और राशिदा तलीब 18 से 22 अगस्त तक यरूशलेम का दौरा करने का इरादा रखती थी। अब जो है उनको वीज़ा देने से या वहाँ दौरा करने से रोक दिया गया है, सिर्फ ट्रंप की इस्लाम दुश्मनी के चलते। वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि दोनों खवातीन इसराइल पहुंचने के बाद यरूशलेम, बैतलहम, अल खलील और रामल्ला जाने का इरादा रखती थी। फ़िलिस्तीनियों से मुतालिक इसराइली हुकूमत की पॉलिसी पर उनकी तनकीद से कई हलकों में सवालात उठाए जा रहे थे। जाहिर सी बात है कि फ़िलिस्तीनियों पर वहाँ की जालिम इसराइली फ़ौज जो है वो जो है जब जुल्म ढाती है तो उसके ख़िलाफ़ हमेशा से ये लोग बोलते आए हैं कि इसराइल किस तरह से जो है मुसलमानों पर जुल्म ढा रहा है। यही वजह है कि जो है ट्रंप हमेशा से इन लोगों के ख़िलाफ़ जहर उगलता रहा है।
بدھ کے روز اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے وزیر داخلہ، وزیر خارجہ، داخلی سیکورٹی کے وزیر، قومی سلامتی کونسل کے سربراہ اور اٹارنی جنرل کے ساتھ ایک خصوصی اجلاس میں امریکی کانگریس کی ان دونوں خواتین ارکان کے مجوزہ دورہ یروشلم کے حوالے سے غور کیا اور پھر جو ہے ان کو آنے سے روک دیا گیا۔ بہرکیف ناظرین، یہ تو ٹرمپ کی اسلام دشمنی اور مسلم دشمنی تو واضح ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اسرائیل تو ویسے بھی مسلمانوں کا دشمن ہے۔ ایسے حالات میں جو کانگریس سے تعلق رکھنے والے امریکہ کی ان دونوں جو ہے اراکین کو کس طرح سے وہ اجازت دے سکتے تھے؟ ظاہر سی بات ہے کہ وہ انکار کرنے ہی والے تھے۔ بہرکیف ناظرین، ایک اور بہت ہی افسوسناک خبر راجستھان سے اس وقت آ رہی ہے۔ راجستھان کے وزیر اعلیٰ اشوک گہلوت گزشتہ 3 روز سے پہلو خان معاملے میں دوبارہ عدالت میں اپیل کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ آپ کو کل میں نے یہ پرائم ٹائم میں اس بات کو رکھا تھا کہ پہلو خان کے جتنے بھی قاتل ملزمین تھے ان کو جو ہے بری کر دیا گیا۔ اسی درمیان الور کے ایک دوسری موب لنچنگ معاملے پر ہنگامہ شروع ہو گیا ہے۔ 17 جولائی کو ہریش جاٹو نام کے ایک دلت شخص کی موب لنچنگ ہوئی تھی، لیکن اس سلسلے میں ابھی تک کوئی گرفتاری نہیں ہوئی تھی۔ حالانکہ کیس واپس لینے کے لیے مبینہ طور پر دھمکیاں ضرور مل رہی تھی۔ ان حالات سے پریشان ہو کر ہریش جاٹو کے والد رتی رام جو کہ ایک نابینا تھے، یعنی آنکھوں سے اندھے تھے، انہوں نے پریشان ہو کر خودکشی کر لی ہے۔ ہریش کے والد کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا ہے، لیکن اس خودکشی کے بعد سے دلت سماج میں بہت زیادہ کافی ناراضگی پائی جا رہی ہے اور امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ اگلے دنوں میں راجستھان میں بہت بڑے پیمانے پر پورا دلت سماج جو مختلف جو ہے اس میں جو ہے جڑ کر کے وہ احتجاج کرنے والا ہے۔ اس موب لنچنگ معاملے میں پولیس کی مبینہ لاپرواہی اور مجبور والد کی خودکشی کی خبر سے دلت سماج میں زبردست غصہ نظر آ رہا ہے اور بڑی تعداد میں لوگ ٹپو کڑا میں جمع ہونے شروع ہو گئے ہیں۔ بی جے پی اور بی ایس پی کے رہنما بھی وہاں پہنچ رہے ہیں۔ تناؤ کو دیکھتے ہوئے بڑی تعداد میں پولیس فورس تعینات کر دی گئی ہے۔ رتی رام کی خودکشی کو لے کر بی ایس پی ارکان اسمبلی کا وفد ڈی جی پی سے مل کر خاطی پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی مانگ کرنے جا رہا ہے۔ بی ایس پی کے 6 ارکان اسمبلی کے وفد نے پورے معاملے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ یہ وفد وزیر اعلیٰ اشوک گہلوت سے مل کر غیر جانبدارانہ جانچ کا مطالبہ کریں گے۔ رتی رام کی خودکشی نے الور پولیس کی کارکردگی پر سوال کھڑے کر دیے ہیں، کیونکہ نابینا رتی رام نے اس معاملے میں ملزمان کی گرفتاری کا کئی مرتبہ مطالبہ کیا تھا، لیکن پولیس سے اسے پھٹکار کے علاوہ کچھ نہیں ملا۔ وہ پولیس کے اس رویے سے تنگ آ چکا تھا۔ واضح ہے، الور ضلع کے جھیوانی گاؤں کے رہنے والے ہریش جاٹو نام کے ایک دلت نوجوان کی 17 جولائی کی موب لنچنگ ہوئی تھی، جس کے بعد علاج کے دوران اس کی موت ہو گئی تھی۔ رتی رام کے دوسرے بیٹے دنیش جاٹو نے بتایا کہ واردات چوپانکی تھانے کے پھسلا گاؤں میں ہوئی تھی، جو بھیواڑی روڈ پر واقع ہے۔ دنیش نے بتایا کہ ہریش کی بائک سے خاتون ٹکرا گئی تھی۔ اس حادثے میں اس خاتون کی موت واقع ہو گئی۔ اس کے بعد لوگوں نے اسے اس قدر مارا کہ وہ نیم جان ہو گیا۔ ہریش کو زخمی حالت میں دہلی کے ایک اسپتال میں علاج کے لیے بھرتی کر دیا گیا تھا، جہاں علاج کے دوران اس کی موت ہو گئی۔ ہریش کی موت کے بعد اس کے گھر والوں پر کیس واپس لینے کا دباؤ اور دھمکیاں مل رہی تھی۔ پولیس نے پہلے اس معاملے کو ایک حادثہ بتایا تھا۔ بہرکیف ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ جو ہے موب لنچنگ کے وجہ سے آج تک ہندوستان میں ان دنوں میں کس طرح کی جو ہے ہلاکتیں ہو رہی ہیں، لیکن ایسے حالات میں بھی اگر پولیس مظلوم کا ساتھ نہ دے اور ظالم کا ساتھ دینے لگے تو ظاہر سی بات ہے کہ لوگوں میں غم و غصہ تو آ ہی جائے گا، اور اس وقت دلت سماج بہت زیادہ غصے میں نظر آ رہا ہے۔ بہرکیف ناظرین، آج کی کچھ اہم ترین خبریں یہی تھی جو پرائم ٹائم میں لی گئی، اور آپ کو اطلاع کر دوں کہ کل سے انشاءاللہ پرائم ٹائم ایوننگ بھی ہوگا اور مارننگ بھی ہوگا۔ صبح کی جو اہم ترین خبریں ہوں گی وہ 11:30 12 کے درمیان ہم پرائم ٹائم کے ذریعے سے اس پر تبصرہ کریں گے اور تفصیلات پہنچائیں گے۔ پھر جو ہے شام میں آپ کو جو اہم خبریں ہوں گی وہ پرائم ٹائم ملیں گی۔ پھر اس کے بعد رات میں ڈیلی ویڈیو نیوز جو ہمیشہ سے جاری ہوتی ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ بہرکیف ناظرین، ویڈیوز کو دوسروں تک پہنچائیں، خود بھی دیکھیں، دوسروں تک پہنچائیں اور زیادہ سے زیادہ اس لنک کو شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔